इस वक्त अलीमा खान साहिबा हाई कोर्ट से बाहर आ रही है। अलीमा खान साहिबा बताइएगा आज क्या डेवलपमेंट हुई है। 190 मिलियन केस में भी आप आई थी और इसके बाद अभी आप काफ़ी देर इंतज़ार भी करते रही हैं, मुलाकात हुई है आपकी? देखिए, हमें तारीख दिलवानी थी क्योंकि टाइम वक्त थोड़ा रह गया है, कोर्ट्स ने बंद हो जाना है बड़ी जल्दी, महीना ईद तक, अगली ईद तक हमारे पास महीना भी नहीं है। तो इस महीने में अगर जल्दी केसेस लग जाएं, तो इमरान खान और बुशरा बीबी के जो केस है अलकादर वाला, उसके अंदर लॉयर सारे कह रहे हैं कि आधे घंटे की बात है, इतना आसान इस केस पे बेल देना है क्योंकि केस ही ऐसा कमज़ोर है कि आधे घंटे में बेल हो सकती है। तो अगर जो इतने डिलेज़ आ रहे थे तो हम यहाँ बैठे होते हैं कि तारीख़ लगवा दें। अब नॉर्मल है कि जितनी तारीख डिले हो रहा है, आपको पता है 1-1.5 महीने से ये मुसलसल, कोई 2 हफ्ते के बाद फिर कोई टेक्निकल फॉल्ट आ जाता है, फिर कोई टेक्निकल एरर होता है, फिर ऑब्जेक्शन आ जाती है। तो ये जो ब्यूरोक्रेटिक चीज़ें हैं, अब अगली डेट पे क्या होता है, पहले अभी क्या होगा, इसके बाद वो नंबर लगेगा। अभी हमने जो कार्रवाई है ब्यूरोक्रेसी की, हम उसके लिए बैठे होते हैं। एक एक कदम पे इनको फाइल के साथ चल रहे हैं कि किसी तरह बेल को कोर्ट रूम में पहुंचा दें सुनने के लिए। उसको जज साहब के सामने पहुंचाने के लिए हम जिद्दोजहद कर रहे हैं। तो वो जो फाइल है वो ऊपर से नीचे आती है, नीचे से ऊपर जाती है, और हम उस फाइल के साथ साथ चल रहे हैं। फिर नंबर लगना है, फिर क्या होना है, एक और होना है, फिर नोटिस होंगे। अब ये सुन लें, ये पूरे स्टेप्स हमने अपनी जिद्दोजहद से करने हैं और फिर जज साहब के सामने पेश होगा, और उम्मीद करते हैं कि जज साहब उसके बाद आधे घंटे के अंदर उनको बेल ग्रांट कर देंगे। अच्छा, अलीमा खान साहिबा, इस वक्त जंगी सूरत हाल है, मुल्क भर में काफ़ी ज़्यादा टेंशन पाई जा रही है, सरहदों पर टेंशन पाई जा रही है। इस तमाम तर सूरत हाल में सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बहुत से लोग ये डिमांड कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को अडियाला जेल से किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जाए। क्या आप भी ये मुतालबा करेंगे? मैं आपको बताती हूँ, ये नवाज शरीफ और मोदी की नोरा कुश्ती, आप अगर किसी को नज़र नहीं आ रहा पाकिस्तानियों को, मैं यकीन करें आप लोग सोशल मीडिया पे हैं, ज़रा देखें तो सही, क्योंकि आपको शायद जंग का पता नहीं। मेरे हस्बैंड एयरफोर्स में थे, मेरे बहनोई भी एयरफोर्स में थे। ये जो क्लेम कर रहे हैं कि इन्होंने जहाज़ गिराए हैं, वो जो नवाज शरीफ की हुकूमत क्लेम कर रही है ना, तो यहाँ पे ड्रोन अंदर आ रहा है, मतलब इंडिया से अंदर पिंडी तक पहुँच रहे हैं। पिंडी तक पहुँचे कैसे? पिंडी तक ड्रोन कैसे पहुँच रहे हैं? आप पहले सोचें। ये नवाज शरीफ और मोदी का प्लान के मुताबिक चल रहा है। वो कह रहे हैं मैं अपने लोगों को मुत्तहद कर रहा हूँ। इससे 2 नताइज आप देख लेना। इसके बाद जो 9th में हुआ था ना, उसकी 2 साल की सालगिरह है कल। अब उस तक वही मोदी कर रहा है, पाकिस्तान के साथ फॉल्स फ्लैग किया है। अब जुल्म किस पे होगा? जुल्म कश्मीरियों पे, मकबूजा कश्मीर में होगा। मोदी को बहाना फॉल्स फ्लैग से मिले मकबूजा कश्मीर के कश्मीरियों पे जुल्म करने का, और साथ ही PTI के जो लोग हैं इनके ऊपर जुल्म होगा। इमरान खान के केसेस डिले होंगे। कल आपने देख लिया मिलिट्री की जो सज़ाएं दी गई हैं, वो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि एक मेजर कर्नल बैठ के हमारे लोगों, सिविलियंस के ऊपर फैसले दे सकता है, सज़ाएं दे सकता है। कल सुप्रीम कोर्ट ने कहा हमारा काम ख़त्म, अब फ़ौजी अदालतें उठा के लेके जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हाथ खड़े कर दिया। सुप्रीम कोर्ट कल ख़त्म हो गया, हमारे पास कोई जाने की अब जगह नहीं है। तो जंगी हालात ये हैं सीरियस। याद रखें, विंस्टन चर्चिल को जब पूछा गया था कि आपका मुल्क इतनी सी जगह है, छोटी सी, और ये ख़त्म हो जाएगा क्योंकि वहाँ से हिटलर की 2nd वर्ल्ड वॉर में आपके पीछे आ रहे हैं, उसने क्या कहा था? मेरी अदालतें इंसाफ दे रही हैं लोगों को, जब तक वो इंसाफ दे रही हैं मुल्क कभी हारेगा नहीं। जिस दिन आपकी अदालतें इंसाफ देना बंद कर देंगी तो आप सोचते हैं आपका मुल्क उस पे हार रहा है, ये गोले बारूद से नहीं हार रहा। जब इंसाफ नहीं मिलेगा उस पे ये मुल्क डिफीट होगा।
اچھا علیمہ خان صاحبہ، جو اس وقت ڈرون پاکستان کی جانب سے مار گرائے ہیں مختلف ایریاز میں، اراول پنڈی، اٹک، لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، اس طرح گجرات، ان تمام ایریاز میں جو ڈرون گرائے گئے ہیں وہ سارے اسرائیلی اور امریکی ساختہ ہیں، تو کیا سمجھتی ہیں کہ اس ٹائم جو ہے وہ ورلڈ وار کی طرف معاملہ بڑھ رہا ہے، امریکہ بھی بھارت کی سپورٹ کر رہا ہے؟ کچھ نہیں ہو رہا، کچھ نہیں ہو رہا. کیا ہو رہا ہے؟ ڈرون ہی پھینکے، کوئی بم تو نہیں مارے انہوں نے. بم تو مار دیے، میزائل مارے، آپ نے 34 بندے مرے ہمارے. ہمارے 35 مار رہے ہیں نا، ان کے انڈیا میں کتنے بم مارے ہیں آپ نے؟ اور یہ نیاز صاحب بتا رہے ہیں کہ دوسری طرف بھی ہمارے مسلمان کشمیری مرے ہیں. یہی مرے ہیں نا، ان سے پوچھیں. کشمیر سے تو یہ آئے ہیں، ہمارے مقبوضہ کشمیر سے یہ آئے ہیں نیازی صاحب. یہ ان سے پوچھیں، آزاد کشمیر، مقبوضہ کشمیر، دونوں میں ایک ہی لوگ رہتے ہیں. آپ مطالبہ نہیں کریں گی اس وقت ججز سے یا پھر جو اسٹیک ہولڈر ہیں کہ عمران خان صاحب کو واقعتاً جو ایک خطرہ ہے محفوظ مقامات پہ پہنچایا جائے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ٹینشن کریٹ ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی اٹیک کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس طرح کے اٹیک کرے گا مودی. ڈیفینیٹ ان کے ڈرون جس طرح آ رہے آپ ہیں. کا خیال ہے مودی کے نام پہ ڈرون آئے گا؟ سارا راستہ ہندوستان سے ٹریول کرتا ہوا پہلے اندر کیسے گھس رہے ہیں ڈرون؟ پہلے آپ سے میں سوال پوچھ رہی، تھوڑا سا انٹرنیٹ پہ جا کے دیکھیں. یہاں کوئی چیز ہمارے بارڈر کے اندر آتی ہے، ہمارے ریڈارز اس کو ایک دم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، انٹرسیپٹ بھی کر سکتے ہیں 2 سیکنڈ میں. اگر آپ کی ڈیفینس شیلڈ ہے، وہ 2 سیکنڈ میں وہ آگے بڑھتا ہی نہیں، وہیں گر جاتا ہے. آپ بتائیں کہ وہ ٹریول کر کے کہ مودی کے ساتھ اگریمنٹ نہیں ہے یا پنڈی نہیں پہنچ سکتا؟ آپ کا یہاں بیسز ہیں، آپ کے یہاں پہ ایئر فورس بیسز ہیں. ہم نے ہاتھ اپنے ہتھکڑیاں باندھ کے چپ کر کے بیٹھ گئے اور ان کو اجازت دے رہے ہیں کہ مودی اچھا لگے. کہ مودی کی شکل دیکھو کتنی خوش ہوگی، اپنے سب کو بتا رہا ہوگا میں کتنا زبردست، میں نے جا کے پنڈی میں ایک چھوٹا سا ڈرون گرایا. ان کے تھوڑے بہت عوام کو مار رہے ہیں. کس کو مر کون رہا ہے پہلے یہ بتائیں؟ مر کون رہا ہے؟ شہید کون ہو رہا ہے؟ غریب لوگ، سویلینز اور غریب لوگ. تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے اب آپ کو عدالتوں سے مزید کتنی توقع ہے، کتنی امید رکھتی ہیں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ سے؟ کوئی اور جگہ نہیں ہمارے پاس جانے کی، ہم کہاں جائیں گے؟ کہاں انصاف لیں گے؟ جب ہمارے بھائی کے ساتھ بھی ناانصافی ہوئی ہے، ہمارے بھانجا بھی ہے جس کے ساتھ ابھی ملٹری کورٹ میں 10 سال کی سزا، ایک گاڑی کے اوپر کھڑا تھا پتلون اٹھا کر، یہی ہوا تھا نا، 10 سال کی سزا ہے. یہ اتنا برا، ایک میجر کو برا لگ گیا، اسے کہا 10 سال قید ڈال دو. اپیل کہاں کرے گا وہ؟ جائے گا کہاں؟ ہمیں تو نہیں پتہ کہاں جائیں. اچھا علیمہ خان ہم صاحب، عدالتوں میں ہی آ کے بیٹھیں گے. میڈم کسی نہ کسی دن کوئی جج انصاف دے دے گا، آپ اسی امید میں. لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ نواز شریف بھی آخرکار حرکت میں آ چکے ہیں اور ابھی سیکورٹی اجلاس میں پہنچے ہیں، کوئی بڑا فیصلہ کرنے والے ہیں، کیا متوقع فیصلہ کیا جائے؟ انگلینڈ سے آئے ہیں، لنڈن پلان بنا کر آئے ہیں. لنڈن پلان 2 کا حصہ ہوگا یہ. عمران خان پہلے یہ بتا دیں جیل میں ہے کیوں؟ سب سے بڑا لیڈر، سب سے بڑی جماعت کا لیڈر، 80% لوگ جس کے پیچھے کھڑے ہیں، فوج اس کے پیچھے کھڑی ہے کیونکہ 70% فوج نے عمران خان کو ووٹ دیا. جب جو لوگ عمران خان کے پیچھے کھڑے ہیں اس کو کیوں اڈیالہ میں آئسولیشن میں ڈال دیا؟ پہلے یہ بتائیں. ملک کا درد اگر ملک کا درد رکھنے والے یہ لوگ ہوتے، اول تو وہ لنڈن بیٹھا نہ ہوتا. اب لنڈن سے کیا پلان لے کر آیا ہے؟ یہ اپنی بچت کے لیے خوفزدہ لوگ ہیں. عمران خان کو یہ کبھی بھی جیل سے نہیں نکالیں گے اور ہم اس کو خود نکال لیں گے انشاءاللہ.